जुरिस्डिक्शन के मुकदमात हैं उन पर समाअत ना की जाए। तो तीन रुकनी बेंच के फैसले कोई रद्द कर दिया और फिर हैरानकुन बात यह है कि साथ ही ज़रूरत महसूस की कि 6 रुकनी बेंच की ज़रूरत है। ये सर्कुलर से या एग्जेक्टिव ऑर्डर से मसला हल होता नज़र नहीं आया। तो ये फिर उस बात की दलील है जो कि बहुत सारे वकला ने भी कहा, पार्लियामेंटेरियंस ने कहा, कल अदालत में अटॉर्नी जनरल साहब ने इस पर बहस भी की, इलेक्शन कमीशन के वकील ने भी इस पर बहस की कि जुडिशल प्रॉपर्टी ये डिमांड करती है और कानून का ये तकाजा है, आइन का ये तकाजा है कि आप पहले उस मुकदमे के हवाले से फ़ैसला करें और इस मुकदमे पे कार्रवाई उसके बाद करें ताकि जो अदालत उज़्मा के फ़ैसले हैं उनकी सही तौर पे उनकी रूह के मुताबिक उन पे अमल हो सके। तो एक पॉइंट तो ये था। दूसरा, आप सबको मालूम होगा कि जब 1 मार्च को फ़ैसला आया तो उस रोज़ भी हमारा ये मौक़िफ़ था कि जो आज खुद नोटिस केस 1/2023 था वो 3 के अगेंस्ट 4 जजेस की अक्सरियत से वो खारिज हुआ और 4 मोअज़्ज़ज़ जज साहबान ने कहा कि हम इन पटिशन्स को 184(3) के जो दायरा कार से बाहर समझते हैं, यानी कि जो पैरामीटर्स हैं 184(3) की जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी नहीं होती और वो पटिशन्स मेंटेनेबल नहीं थी, यानी कि वो कोई ऑर्डर नहीं था जिस ऑर्डर को बुनियाद बनाकर ये मौजूदा प्रोसीडिंग्स जो हैं वो इनिशिएट की गई। इस इंतहाई अहम आइनी मामले को हल करने के लिए और बिलखसूस जब चारों जज साहबान ने अपने अपने फ़ैसलों में भी लिख दिया और जब तफसीली फ़ैसला जात आए तो वो तो बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आयां हो गया कि 4 मोअज़्ज़ज़ जज साहबान ने वो पटिशन्स खारिज की हैं। उन 4 मोअज़्ज़ज़ जज साहबान के फ़ैसले जुडिशल फ़ाइल पे मौजूद हैं। 3 मोअज़्ज़ज़ जज साहबान जो हैं उन्होंने कहा कि नहीं, ये पटिशन्स मेंटेनेबल हैं और इलेक्शन कमीशन को हदायत की कि वो सदर और गवर्नर KP से इलेक्शन की तारीखें लें और उसके मुताबिक इलेक्शंस करवाएं। जो 2 जज साहबान रिक्यूज़ कर गए थे उनके बारे में ये कहा गया कि वो कहाँ पे रिक्यूज़ किया। उसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि उस 9 रुकनी बेंच की फ़ाइल में उन 2 जज साहबान का कोई हुक्म नहीं है, ना अबूरी हुक्म है ना फ़ाइनल हुक्म है। तो ऐसी सूरत हाल में ये करीने इंसाफ और आइन और कानून की मंशा के ऐन मुताबिक था कि 4 के फ़ैसले को मानते हुए या इस इबहाम को ही दूर मान लिया, ये इबहाम है तो इस इबहाम को दूर करने के लिए फुल कोर्ट बैठती, वो भी नहीं बैठी। अटॉर्नी जनरल साहब ने कल एक और रास्ता सजेस्ट किया। उन्होंने कहा कि जी इस मामले को हल कीजिए क्योंकि इसका जो मुल्की हालात जिससे मुल्क गुज़र रहा है और जो हमारे सिक्योरिटी के और मौशी हालात हैं उनमें अगर सियासी और आइनी बहरान भी शामिल कर दिया जाए तो ये मुल्क की ये और मसाइल बढ़ाएगा। तो ऐसे में अटॉर्नी जनरल साहब ने कल ऑफ़र दी थी, उन्होंने एक मशवरा बल्कि दिया कोर्ट को प्रिंसिपल लॉ ऑफिसर होने के हवाले से कि आप जो बाकी 6 जज साहबान हैं जो इन प्रोसीडिंग्स का हिस्सा नहीं रहे उन पे मुश्तमिल एक बेंच बना दें। लेकिन वो 6 या 7 जज साहबान थे, वो इस्तदा भी जो है वो भी रद्द कर दी गई। तो ऐसे में मैं समझता हूँ कि जो अंदेशा है पाकिस्तानी कौम का कि हमारे मुल्क की जो आला तरीन अदालत है उसमें तकसीम है और तकसीम का तासुर ख़त्म करना अदारे के सरबराह की ज़िम्मेदारी होती है। अदारे के सरबराह के तौर पे चीफ जस्टिस साहब को ये चाहिए था कि वो इस तासुर को ख़त्म करने के लिए इस अहम आइनी और कानूनी मसले को फुल कोर्ट में लेके जाते। जो 2 जज साहबान रिक्यूज़ कर चुके थे उनके बावजूद 13 रुकनी बेंच बन सकता था और उस बेंच के सामने रख के ये फ़ैसला होता कि आया 184(3) के दायरा कार में ऐसे केसेस पे फ़ैसला होना चाहिए जो केसेस उस वक्त हाई कोर्ट में पेंडिंग थे, जो केसेस बेसिकली सूबों से ज़्यादा मुतल्लिका हैं और जिन केसेस के ऊपर हाई कोर्ट में या सिंगल बेंचेस में या ICS पड़ी हैं और वो कोई महीनों या सालों से नहीं, वो चंद दिनों में फ़ैसला भी हुई और उनकी अपीलें अभी पेंडिंग थी। तो मैं समझता हूँ कानून के तालिब इल्म के तौर पे जो कल पार्लियामान में बात की वज़ीर आज़म साहब ने और मैंने भी कुछ इस पे कहा और जो पार्लियामान ने करारदाद के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट से ये मुतालबा किया था कि इस मसले का हल सिर्फ़ और सिर्फ कलेक्टिव सोच में है, इज्तमाही सोच में है। इदारे को एक पेज पे हो के ये केस एक अदालत में बैठ के
سپریم کورٹ کو یہ کیس سننا چاہیے اور اس کیس کا فیصلہ تمام فریقین جو ہیں وہ مانیں گے. لیکن اگر اکثریت کے فیصلے پہ 4 جج صاحبان کے فیصلے کو رد کرتے ہوئے 3 رکنی بینچ فیصلہ جاری کرے گا تو اس فیصلے پہ نہ کسی کو اطمینان ہوگا، نہ کسی کو اعتماد ہوگا، اور یہ معاملات کو اور سنگین کرنے کا باعث بنے گا. تو یہ کچھ معروضات تھیں جو میں سمجھتا تھا کہ آپ سے شیئر کر لی جائیں، کیونکہ ابھی کیس کی باقی ڈیٹیلز جو ہیں وہ ٹائم کے ساتھ ساتھ آ رہی ہیں، لیکن جو حکومتی اتحاد ہے وہ بالکل اس بات پہ کلیئر ہے کہ جو سپریم کورٹ کے معاملات ہیں، جس طرح سے سپریم کورٹ کو چلایا جا رہا ہے، جس طرح سے اہم آئینی اور قانونی مقدمات کے فیصلہ جاری کیا گیا ہے، بینچز کی تشکیل جس طرح سے ہو رہی ہے، سینئر پیونی جج کو جس طرح سے تمام معاملات سے دور رکھا جا رہا ہے، سینیورٹی میں ان سے اگلے نمبر پہ آنے والے جج صاحب کو بھی اس طرح کے تمام بینچز سے دور رکھا جاتا ہے، کچھ اور معزز جج صاحبان کو اس طرح کے بینچز کا حصہ نہیں بنایا جا رہا، اور یہ بار بار ہو رہا ہے. آج بھی جو 6 رکنی بینچ بنا ہے اس پہ بھی لوگ انگلیاں اٹھا رہے ہیں. تو ہم ایک بار پھر یہ چیف جسٹس صاحب سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں، ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ وہ فل کورٹ میٹنگ بلائیں اور یہ سارے معاملات جو ہیں ان کو درست کیا جائے، ورنہ یہ جو بحرانی کیفیت ہے یہ سنگین آئینی اور سیاسی بحران میں تبدیل نہ ہو جائے، جو کہ پاکستان اس وقت اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. بہت شکریہ جی. راشد حبیب صاحب ایئر وائس سے. یہ جو نیا بینچ بنا ہے 6 رکنی، یہ اگر قاضی فیصل صاحب کے فیصلے کو انڈو کرتا ہے تو کیا اس کا ریٹروسپیکٹیو پیپر ہوگا؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ یہ ہے، میں تو بات ہی یہ کر رہا ہوں، میری تو سمجھ سے باتیں کچھ بالاتر ہیں، کہ اگر جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے جو روکا تھا 184(3) کے مقدموں کی سماعت سے، اسے سرکولر کے ذریعے سے آپ نے دیکھا کہ اس فیصلے کو رد کر دیا گیا، اور پھر کہا گیا کہ نہیں یہ ہمارا انتظامی مسئلہ ہے. کل اوپن عدالت میں ہی کہا گیا کہ یہ معاملہ انتظامی نوعیت کا ہے. تو پھر کیا ضرورت پیش آئی کہ آج فیصلہ سنانے کے بعد 6 رکنی بینچ، اور 6 رکنی میرے تو تقسیم کے حوالے سے بھی میں تھوڑا سا پریشان ہوں بطور وکیل. میں نے بھی کچھ سال اس ادارے میں گزارے ہیں عدالت کے وکیل کے طور پہ. یہ 6 رکنی تو پھر یہ محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے عدالت کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے. آدھی عدالت ایک طرف ہے، آدھی عدالت ایک طرف بیٹھی ہے. میں ہاتھ جوڑ کے یہ استدعا کروں گا بطور وکیل کے اور بطور وزیر قانون کے عزت مآب چیف جسٹس صاحب کو کہ خدا کے لیے اپنے گھر کو اکٹھا کریں، اپنے ادارے کو متحد کریں. یہ تو ایک جہاں پہ باہر ترازو کا نشان لگا ہوا ہے تو وہ دونوں پلڑے برابر اس لیے دکھائے گئے ہیں کہ آپ تو تولنے والوں میں سے ہیں. اگر وہیں پہ اتحاد نہیں ہے، اگر وہیں پہ ہی اتفاق نہیں ہے، اگر وہیں پہ سوچوں میں اتنا زیادہ تضاد ہے، اور ایک دوسرے کے فیصلوں کے بارے میں جو رویہ اپنایا گیا ہے چیف جسٹس صاحب، یہ ادارے کے وقار اور تقدس اور عزت کے منافی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو ڈگنیٹی ہے، اس کی جو ریٹ ہے، وہ یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ یہ معاملات سارے کے سارے جو معاملات ہیں ان کے لیے وہ جو ہم نے پہلے عرض کیا، جو پارلیمان میں بھی کہا گیا کہ آپ 13 رکنی بینچ بٹھائیں، وہ بینچ بیٹھے اور ان سارے معاملات کا جائزہ لے. طارق صاحب، آپ ٹھنڈی طبیعت کے وکیل بھی ہیں اور لا منسٹر بھی ہیں، تو کیا کوئی آپ ثالثی کا کردار ادا کر سکتے ہیں جوڈیشری اور حکومت کے درمیان؟ کیونکہ کچھ آپ کے ایسے وزراء ہیں اس قسم کے بیانات دیتے ہیں جو کہ حالات بہتر ہونے کی بجائے غلط رنگ اختیار کر دیتے ہیں. بہت شکریہ ران صاحب. میں تو ایک بڑا عاجز سا بندہ ہوں اور میرا دل دھڑکتا ہے اس ملک کے لیے، اس ملک کے جو ادارے ہیں ان کے لیے. پارلیمان بھی ایک بہت موقر ادارہ ہے اور عدالت عظمیٰ بلا شبہ ملک کی اعلیٰ ترین عدالت ہے. یہ ٹکراؤ کی صورتحال نہیں ہونی چاہیے، اور میرے تو خیال میں یہ اداروں کے سربراہان کے لیے سب سے بڑا سوالیہ نشان ہوتا ہے. میں نے چیف جسٹس آف پاکستان سے بارہا یہ درخواست کی، اور میں آج یہ آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں، ہمارا ان سے میٹنگز میں بھی ملنا جلنا ہوتا ہے، ویسے بھی سوشلی ہمارے ملنے پہ پابندی نہیں ہے. میں نے ان سے ہاتھ جوڑ کے استدعا کی تھی، بارہا یہ کی کہ سر عدالت کو اکٹھا رکھیں. 5 ججز یا 7 ججز کی عدالت نہیں ہے، یہ 15 موقر جج صاحبان کی عدالت ہے. آپ
नंबर 1 पे हैं अमंगस्ट द इक्वल्स, आप अपना इख्तियार बड़े भाई के तौर पे कि वो नुमाइंदे मुंतखब करेंगे जो पाकिस्तान पर हुकूमत करेंगे। या पूरा आइन जो है उसका स्ट्रक्चर ही है, इसलिए